अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आप कर्ज़े में है तो ये ज़रूर सुनें। एक दोस्त ने अपने एक दोस्त को कर्ज़ दिया और वो कर्ज़ एक बहुत बड़ी अमाउंट थी, 3000 दिनार। वो टाइम आ गया जब वो टाइम पर कर्ज़ लेने के लिए अपने दोस्त के पास गया कि भाई मुझे मेरे पैसे वापस दो। तो उसने कहा पैसे तो नहीं मेरे पास, मैं क्लैप्स हो गया हूँ, बिजनेस तो नहीं मेरे पास, मैं तुम्हारी रकम नहीं दे सकता। उसने उसे एक और टाइम दे दिया कि मैं तुम्हें इतने दिनों के बाद दे दूँगा। और जब वो टाइम भी गुजर गया तो उसके बाद उस दोस्त ने कहा कि अब तो पैसे दे दो कि मेरा टाइम पूरा हो गया है। फिर ना दे सका टाइम। आखिरकार मामला जो है कोर्ट में चला गया, काजी के पास चला गया। अब काजी ने जिसको पैसे देने थे उसको बुलाया और कहा कि भाई आपको इसके पैसे देने हैं। कहता है हाँ पैसे तो देने हैं। तो कहते हैं कि देते क्यों नहीं? तो वो कहते हैं कि पैसे तो है ही नहीं, कारोबार ही ख़त्म हो गया है, कर्ज़ ही तो लिया था पर मेरे पास बचा ही कुछ नहीं। तो काजी कहते हैं अब ये बताओ कब दोगे, कैसे दोगे? तो उसने कहा कि मेरे पास तो पैसे ही नहीं हैं। तो काजी कहते हैं कि तुम्हारे पास 30 दिन का टाइम है, या तो इसके पैसे लौटा दो या 30 दिन के बाद तुम्हें कैद कर दिया जाएगा। ये शख्स घर आया बहुत परेशान। पैसे तो थे नहीं, मगर शायर उलमा ने लिखा किताबों में, ये वाक़या कई बड़ी बड़ी किताबों में लिखा गया और दरूद पाक की फ़ज़ाइल के बड़े बड़े किताबों में लिखा गया है। उस शख्स ने सोचा कि उसने ये एक हदीस पाक पढ़ी हुई थी कि नबी पाक ने फरमाया है कि जो शख्स परेशान हो, मुसीबत ज़दा हो, उससे चाहिए कि मुझ पर कसरत से दरूद पाक पढ़े, चूँकि दरूद पाक पढ़ना मुसीबत और दरूद पाक पढ़ना मुसीबत और परेशानियों को ले जाता है। अब उस आशिक़ रसूल ने सोचा अब तो कुछ बचा नहीं। उसने दरूद पाक पढ़ना शुरू कर दिया। सुबह से लेकर के शाम तक वो दरूद पाक पढ़ने लगा। 27 दिन गुजर गए। ओनली 3 डेज़ लेफ्ट। 3 दिन बाकी थे काजी के पास जाने में। 27 दिन गुजर गए दरूद पाक पढ़ते पढ़ते। जब 28वीं रात आई तो आंखें तो बंद हुई पर मुकद्दर जाग गए और उसे ख्वाब में एक आवाज़ आई कि घबराओ नहीं, तुम्हारा कर्जा अदा कर दिया जाएगा, तुम्हारा मसला सॉल्व हो जाएगा। सुबह उठता है, दुरूद पाक पढ़ रहा है, मगर कहता है ये आवाज़ से तो मसला हल नहीं होगा। पैगाम क्या वो समझने की कोशिश करता है। 28वां दिन गुजर गया, 29वीं रात आ गई, मगर अब आंखें बंद हुई और किस्मत जाग उठी। नबी पाक साहिब लौलाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में तशरीफ़ लाए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि घबराओ नहीं, अली बिन ईसा वज़ीर के पास जाओ, वो तुम्हारा कर्ज अदा कर देगा। अब ये आशिक़ रसूल सुबह उठा तो वेरी फ्रेश, हशाश मशाश, बहुत खुश हुआ। अब तो काम हो गया। उसने सोचा कि नबी पाक ने ख्वाब में आकर बशारत दी है। फिर जहन में सवाल आया कि अली बिन ईसा के पास जाऊँगा तो वो मुझसे सबूत मांगेगा। सबूत क्या है, प्रूफ क्या है? मैं जाकर उससे कहूँगा कि आप मेरा कर्जा दे दो तो वो ऐसे तो मुझे कर्जा नहीं देगा। और मैं अगर उसे कहूँ कि मुझे नबी पाक ने मुझे ख्वाब में कहा है, अगर मुझसे उसने कोई निशानी मांगी तो मैं उसे क्या कहूँगा? अब आखिरी दिन था, 29वां दिन था। वो भी सारा दिन दुरूद पढ़ते पढ़ते गुजर गया। 30वें दिन का रात। फिर नबी पाक उस रात भी उसके ख्वाब में तशरीफ़ लाए और आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया अली बिन ईसा वज़ीर के पास जाओ, वो तुम्हारा कर्ज अदा कर देगा। उसने कहा हुजूर चला तो जाऊँगा, लेकिन वज़ीर ने मुझसे कोई निशानी तलब की तो मैं क्या जवाब दूँगा? प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अली बिन ईशा से कहना कि तुम रोज़ाना फ़जर की नमाज के बाद 5000 बार दरूद पाक पढ़ते हो। ये राज फ़कत तुम जानते हो और तुम्हारा रब जानता है। अब ये सुबह जब उठा तो इसे एक निशानी भी मिल चुकी थी। वो बहुत खुश हुआ। अदालत में जाने से पहले वो वज़ीर के दरबार में पहुंच गया। उसे ये डर था अगर आज पैसे ना लौटाए तो सज़ा हो सकती है। जब वज़ीर के दरबार में पहुंचा तो वज़ीर अपने मुर्शिदों के साथ बैठा हुआ था। तो कहा उसने मुझसे आपसे बात करनी है। कहा मैं आपके लिए एक पैगाम लाया हूँ। तो वो कहते हैं कि आपने किसका पैगाम लाया है मेरे लिए? तो वो कहते हैं जिसने कर्ज़ लिया था वो कहते हैं कि मैं आपके लिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम लाया। वो आशिक़ रसूल था। वो वज़ीर कहता है कि हुजूर मैं 3000 दिनार का मरऊज़ हूँ, मुझ पर कर्ज़ है और मेरे आका ने मुझ पर बिशारत दी है कि मैं आपसे कहूँ कि आप मेरा कर्ज़ अदा कर दीजिए। अली बिन ईसा कहते हैं क्या कोई सबूत है आपके पास? क्या कोई दलील भी है आपके पास? मैं कैसे मान लूँ कि आपको मेरे पास नबी पाक ने भेजा? आशिक़ रसूल कहता है मेरे आका ने मुझे दलील भी अता फ़रमाई है, मुझे एविडेंस भी दिया है और प्रूफ़ ये है कि हुजूर आप हर रोज़ाना सुबह फ़जर की नमाज के बाद 5000 बार नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद सलाम का नजराना पेश करते हैं। जब तक 5000 का अदद पूरा नहीं होता तब तक आप किसी से बात नहीं करते। और ये बात ऐ वज़ीर साहब, ये राज सिर्फ आपको पता है और आपका रब जानता है। अल्लाह अकबर। वो अज़ीर झूम उठा। ऐशा आशिक़ रसूल था जो रोज़ाना सुबह 5000 दुरूद पाक पढ़ता हो। उसकी तो ईद हो गई।
وہ کہتا ہے, جھوم کر کہتا ہے, مرحبا یا رسول اللہ, میرے آقا نے میرے درود قبول کر لیے, اس سے بڑھ کر میرے لیے شہادت کیا ہوگی. اب یہ وزیر اپنی سیٹ سے اٹھتا ہے, اپنے کمرے میں جاتا ہے, تھوڑی دیر کے بعد واپس آتا ہے اور اس عاشق رسول کے ہاتھ میں 3000 دینار رکھ کر کہتا ہے کہ حضور, پہلے یہ 3000 دینار حضور پاک کے حکم کا یہ 3000 دینار ہے, اور یہ 3000 دینار لیجئے, میرے گھر آپ آئے, اتنی اچھی خبر سنائی, آپ نے قدم رنجہ فرمایا, یہ 3000 اس کا نذرانہ ہے, اور ایسا کیجئے 3000 اور لیجئے, اس سے اپنے بچوں کے لیے کوئی چھوٹا موٹا کام شروع کر دیجیے گا, اور ایک وعدہ کر کے جائیے, آج کے بعد زندگی میں آپ کو جب بھی کبھی کوئی کام پڑے, میں آپ کا بھائی ہوں, مجھے یہ خدمت کا موقع دیجیے گا. اللہ اکبر. وہ مقروض جو ایک رات پہلے 3000 دینار کا مقروض تھا, قرضے میں تھا, ہو سکتا ہے کہ اس کے بیک آف مائنڈ یہ بھی چلتا ہو کہ مجھے کل جیل میں جا کر گرفتاری دینی ہے, جیل میں جانا ہے, مگر اب 9000 دینار ہاتھ میں ہیں. عاشق رسول جھومتا ہوا, نبی پاک کی یاد میں گھومتا ہوا اب عدالت میں پہنچا. عدالت میں ایوری بڈی ایکسپیکٹنگ اوور دیر کہ آج اسے آنا ہے اور آ کر کہنا یہی ہے کہ پیسے تو نہیں ہیں, گرفتار کر لو. مگر اس عاشق رسول نے جا کر 3000 دینار جج صاحب کے ہاتھ میں رکھ دیے. قاضی کہتے ہیں, پہلے یہ تو بتاؤ پیسے آئے کدھر سے, تم تو کہتے ہو کہ میں غریب ہوں, تم تو کہتے تھے کہ کاروبار نہیں ہے, ایک مہینے میں اتنی بڑی رقم کا انتظام کیسے ہو گیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اس عاشق رسول نے گویا زمانے حال سے یہ کہا ہوگا, یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ مجھ میں ایسی بات نہیں, اتنا دیا سرکار نے مجھ کو, اتنی میری اوقات نہیں. اس نے پورا واقعہ بھری عدالت میں سنا دیا. اللہ اکبر. میری پیاری بہنوں, یہ باتیں سوچیے کہ پہلے زمانے میں کیسے عاشق رسول ہوا کرتے تھے. وہ جج, وہ قاضی بھی رسول پاک کا غلام تھا. اپنے سیٹ سے اٹھتا اور بھری دربار میں اپنے چیمبر میں جاتا ہے, اپنے کمرے میں جاتا ہے, اور تھوڑی دیر کے بعد واپس آ کر اس کے ہاتھ میں بھی 3000 دینار ہے, اور وہ 3000 دینار جو ہے وہ اس عاشق رسول کے ہاتھ میں رکھتا ہے کہ سارا ثواب علی بن عیسیٰ کیسے لے جا سکتے ہیں, میں بھی تو نبی پاک کا غلام ہوں, میں تمہارا قرضہ ادا کرتا ہوں. اچھا اب سوچے, ایک اور عجیب سینری یہ بن گیا کہ جس نے کیس کیا تھا وہ بھی یہ دیکھ رہا تھا, اور وہ بھی کہتا ہے کہ جج صاحب ذرا رکیے, میں بھی عاشق رسول ہوں, میں بھی اپنے آقا کا امتی ہوں, میں بھی اپنے آقا کا غلام ہوں, اب ایک کام کیجئے, قلم کاغذ منگوائیے, میں اس عاشق رسول کا قرضہ ہی معاف کر دیتا ہوں. اچھا اب عاشق رسول نے 3000 دینار جو جج صاحب نے دیے تھے کہ حضور یہ پیسے آپ رکھ لے, کہ اب تو قرضہ ہی معاف ہو گیا, آپ کے پیسے کا میں کیا کروں گا. جج صاحب کہتے ہیں جو پیسہ نبی پاک کے نام پہ نکالیں اب مجھے نہیں چاہیے, یہ بھی تم اپنے ساتھ لے جاؤ. اللہ اکبر. میرے میٹھی اسلامی بہنوں, وہ عاشق رسول ایک رات پہلے جو 3000 دینار کا مقروض ہے, اب 12000 دینار لے کر گھر کو واپس جا رہا ہے. اس ایک واقعے کے اندر ہم سب کے لیے درس ہے, جو ہم سب کے لیے پیغام ہے. شاعر لکھتے ہیں نا, دکھوں نے جو تم کو گھیرا ہو تو درود پاک پڑھو, دکھوں نے تم کو جو گھیرا ہو تو درود پاک پڑھو, جو حاضری کی تمنا ہو تو درود پاک پڑھو. آج ہم سب بہت ساری پرابلم سے ہوتے ہیں, ہر درد کی دوا ہے صلی علی محمد. ہر کوئی قرض میں ڈبا ہے, کوئی فیملی ایشو میں ڈسٹرب ہے, کوئی بیماری میں مبتلا ہے, آپ کسی بھی پریشانی میں مبتلا ہے, درود پاک ایسا وظیفہ ہے. لوگ بہت سارے وظائف کرتے ہیں لیکن ہر درد کی دوا ہے صلی علی محمد, تعویذ ہر بلا ہے صلی علی محمد. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد. ہمیں چاہیے کہ ہم کثرت سے درود پاک پڑھیں اور اٹھتے بیٹھتے درود پاک پڑھیں, کیونکہ درود پاک ہماری تمام پریشانیوں کو دور کرنے کا ایک ذریعہ ہے. اور ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی میں درود پاک کو شامل کرنا. اور آپ یقین جانیے, جب آپ نے درود پاک پڑھنا اپنی زندگی میں شمار کر لیا تو آپ خود دیکھیں گے آپ کی صحت اچھی ہونے لگی ہے, روزگار میں آپ کے برکت ہونا شروع ہو جائے گا, آپ کے چہرے پر نور آنا شروع ہو جائے گا, آپ کے گھر کی تمام پریشانیاں دور ہو جائے گی, آپ کی زبان پہ اثر آنا شروع ہو جائے گی. یقین جانیے ہر درد کی دوا ہے صلی علی محمد, تعویذ ہر بلا ہے صلی علی محمد. واخر دعوانا والحمد للہ رب العالمین.